अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ समी इब्राहिम। ये मैं वीडियो ज़रा जल्दी आज अपलोड कर रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि जो इस वक्त पाकिस्तान में कंट्रोवर्सी चल रही है जजेस रेफरेंस के हवाले से, उस पर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट सामने आ गया। आज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जहाँ पर उन्होंने तालीम हासिल की, वहाँ पर एक तकरीब में उनको इनवाइट किया गया था और वो स्पेशल पाकिस्तान से आए हैं वहाँ पे। तो वहाँ पे सवाल व जवाब भी हुए, उन्होंने गुफ्तगू भी की। तो उन्होंने अपनी गुफ्तगू में ये बात कह दी, ये बात की आज चीफ़ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा ने कि सदर पाकिस्तान को इस बात का इख्तियार है कि वो किसी भी जज के बारे में रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेज सकते हैं। गोया ये जो सारा वावेला वकला का, अमानुल्लाह कनरानी साहब का, जनाब मरीम नवाज़ साहबा का, जनाब पीपल्स पार्टी के कायदीन का, कि जनाब उन रेफरेंसेस को जो जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस के आगा के बारे में फ़ाइल किए हैं सदर पाकिस्तान ने, उनको वापस लिया जाए। और ये ऐलान किया गया कि वकला एक तहरीक चलाएँगे। ये भी कहा गया कि रेफरेंसेस की कॉपीज़ जो हैं वो उसके अंदर, अदालत के अंदर जलाई जाएंगी। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा ने एक बात की वजाहत आज कर दी। कैम्ब्रिज में उन्होंने कहा कि सदर पाकिस्तान को कानून और आइन के मुताबिक इस बात का इख्तियार हासिल है कि वो किसी भी जज के हवाले से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेज सकते हैं, लेकिन हुकूमत किसी जज को हटा नहीं सकती। और यही सब लोग कह रहे हैं कि एक हुकूमत ने कुछ सवाल उठाए हैं, एक रेफरेंस भेजा है जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब और जस्टिस के आगा की प्रॉपर्टीज़ के हवाले से, जो काजी फ़ायज़ ईसा साहब के मामले में उनकी अहलिया के नाम हैं, उनके बच्चों के नाम हैं, और अपने जो उनके टैक्स पेपर्स हैं उसमें काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने शायद उन बच्चों को और अपनी वाइफ को डिपेंडेंट भी नहीं डिक्लेयर किया। लेकिन बहरहाल क्योंकि ये जो बहुत सारी गुफ्तगू चली है पाकिस्तान में, बहुत सारे डिसीजन ऐसे हुए हैं जिसमें जिस तरह हुदैबिया पेपर मिल का डिसीजन था, उस केस को क्लोज़ किया गया, तो वो मियाँ नवाज़ शरीफ की फ़ैमिली के बारे में था और काजी फ़ायज़ ईसा साहब वो उस बेंच में थे। तो लेकिन वो जो सवाल हैं उनका कतई तौर पे ये मकसद नहीं है कि कहीं कोई बददियानती हुई है या किसी ने कोई रेफरेंस नहीं जोड़ा कि कहीं कोई इर्रेगुलरिटी, माली इर्रेगुलरिटी हुई है काजी फ़ायज़ ईसा साहब के हवाले से। हुकूमत ने ये सवाल किया है कि क्योंकि वो जो टैक्स डिक्लेरेशन फॉर्म्स हैं जिसमें वेल्थ टैक्स को पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक आपको ज़ाहिर करना है, और ख़ास तौर पर जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं, जजेस कोड ऑफ कंडक्ट में भी ये है, तो उसमें काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने भी अपने वेल्थ स्टेटमेंट में उनका जिक्र नहीं किया और बकौल FBR उनकी अहलिया ने भी उसका जिक्र नहीं किया। तो क्योंकि गवर्नमेंट बराह रास्त जजेस से पूछ नहीं सकती, इसलिए रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भिजवा दिया गया। अब फ़ैसला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने करना है। यही बात हुकूमत भी कर रही थी, यही बहुत सारे लोग कर रहे हैं जिनमें हम भी शामिल हैं कि आप जो रेफरेंस पेश हुए हैं उसको ये नहीं कह सकते कि वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं थे। आज चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा ने ये बात कर दी है कि जो भी सदर पाकिस्तान ने रेफरेंस भेजे हैं जजेस के हवाले से, वो आइन और कानून के मुताबिक वो भेज सकते हैं। अब उन रेफरेंस में जो मवाद है उसमें कितनी सदाकत है, क्या उन जजेस को काम करना चाहिए या उन जजेस को हटा देना चाहिए, ये सवाबदीद है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की। और 14 जून को इस हवाले से नोटिस किया गया। ये भी कहा चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कि अटॉर्नी जनरल को हमने सिर्फ नोटिस किया है। सवाल ये किया गया था उनसे कि क्या जो लंदन में प्रॉपर्टीज़ हैं के आगा की और काजी फ़ायज़ ईसा साहब की, उसके हवाले से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उसकी कोई ट्रेल मांगेंगे, उसकी कोई तहकीकात करेंगे, क्या वो इस हवाले से जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस के आगा से सवाल करेंगे। जिस पर चीफ़ जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा का ये कहना था कि देखें, ये मामला पाकिस्तानी अदालतों का है, पाकिस्तानी जजेस का है, इस हवाले से मैं यहाँ पे कोई बात नहीं करूँगा। लेकिन जो बड़ी अहम बात उन्होंने कही कि आपको अपने जजेस पर एतमाद करना चाहिए। अगर मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में आया है तो वो जजेस ने फ़ैसला करना है, वो हमने फ़ैसला करना है। उसमें जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा हैं, उसमें जस्टिस गुलजार हैं, उसमें जस्टिस अज़मत सईद शेख हैं, और ये वो जज हैं जिन्होंने पनामा पेपर्स का जो केस था, स्कैंडल था नवाज़ शरीफ साहब का, उनके ख़ानदान का, उसकी समाअत की थी और किस कदर प्रेशर था उन पर। लेकिन ये जजेस उस प्रेशर को उन्होंने बर्दाश्त किया और उसका उन्होंने फ़ैसला किया कानून और आइन के मुताबिक।
تو آج کھوسا صاحب نے کہا کہ آپ اپنے ججز پر اعتماد کریں، آپ پاکستان کی جو عدلیہ ہے اس کو فیصلہ کرنے کا موقع دیں، کیونکہ حکومت ججز کو کام سے نہیں ہٹا سکتی۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، کے آغا صاحب کو اگر حکومت یہ چاہے، لا منسٹری یہ چاہے تو وہ نہیں ہٹا سکتی۔ یہ فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل نے کرنا ہے، اور وہاں پر وہی آزاد منش قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کرنے والے افراد بیٹھے ہیں جنہوں نے پاناما پیپرز کا فیصلہ کیا۔ تو آج آصف سعید خان کھوسا چیف جسٹس آف پاکستان نے قوم کو یہ یقین دلایا کہ آپ اعتماد کریں اپنی عدلیہ پر، آپ اعتماد کریں اپنے ججز پر، اور یہ فیصلہ سپریم جوڈیشل کونسل کرے گی کہ کون سے جج نے کام کرنا ہے، کون سے جج نے کام نہیں کرنا، کون سے جج نے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، کون سا جج ایسا ہے جس نے سب کچھ قانون اور آئین کے مطابق کیا ہے۔ اور حکومت نے جو ریفرنس بھیجے ہیں، یعنی صدر پاکستان نے جو کابینہ نے اپروول جس کی دی تھی، وہ ریفرنس بھیجنے کا انہیں اختیار حاصل ہے کسی بھی جج کے بارے میں۔ تو آج وہ جو کنٹروورسی جو اس وقت ایک بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان میں، جس میں وکلاء بڑا کلیئرلی تقسیم ہے، اور ایک بہت بڑی تعداد جو وکلاء کی ہے وہ اس بات کو نہیں مانتی۔ سپریم کورٹ بار کے جناب امان اللہ کنعانی صاحب ایک ہمارے دوست بھی ہیں اور ایک محب وطن پاکستانی ہیں، ان کی سوچ جو ہے اس حوالے سے وہ کچھ تھوڑا زیادہ جذباتی ہو گئے، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تعلق بلوچستان سے ہے، تو انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ کوئی بلوچستان کے حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، بلوچستان بار بھی آ گئی، وہ بھی آ گئے، تو یہ کچھ تھوڑا ایگزیجریٹ کیا، یہاں تک کہہ دیا کہ میں ریفرنس جو ہے اس کو عدالت کے اندر جلاؤں گا۔ یہ آئینی اور قانونی طریقہ نہیں ہے۔ یہ جو اس وقت مسلم لیگ جس کو یہ کہہ رہی ہے کہ عدلیہ بچاؤ تحریک ہے، ایکچولی یہ عدلیہ دباؤ تحریک ہے۔ عدالت سے بدلہ لینا چاہتی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز، اور اس ساری سچویشن میں وہ ون ون ہے کہ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہٹا دیا جاتا ہے تو ان کے پاس ایک آ جائے گی کیمپین، آ جائے گی، وہ کہیں گے دیکھیں جناب، کیونکہ بلڈ یہ کیا جا رہا ہے کہ شاید ان کو اس لیے ان کے خلاف ریفرنس بھیجا ہے حکومت نے کہ وہ فوج کے خلاف بات کرتے ہیں، وہ پاکستانی اداروں کی جو مسنگ پرسن کے حوالے سے ان کا ایک ہے ایک پوائنٹ آف ویو ہے، اور وہ جو فیض آباد دھرنا تھا اس کے حوالے سے انہوں نے آبزرویشنز دیں اور فیصلے کیے، تو شاید اس لیے ہٹایا جا رہا ہے۔ تو وہ جو بلڈ اپ ہے اس میں انہیں مدد ملے گی، ایک شخص مل جائے گا۔ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ریموو کیا گیا تو وہ ایک پولیٹیکل کیمپین بلڈ اپ کر سکیں گے اس کے حوالے سے۔ اور اگر سپریم جوڈیشل کونسل نے حکومت کو یہ ریفرنس واپس بھیج دیے، یعنی یہ کہا کہ نہیں ان میں کوئی جان نہیں ہے، تو بھی اپوزیشن کے پاس ایک بڑا پوائنٹ ہے کہ دیکھیں جناب، یہ حکومت تو ججز جو فیصلے ان کی مرضی کے مطابق نہیں کرتی، ان کو دبانے کی کوشش کرتی ہے۔ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اور کے آغا صاحب کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی، ان کے خلاف ریفرنس پیش کرنے کی کوشش کی۔ تو ان دونوں صورتوں میں جو مسلم لیگ نون ہے اور جو پیپلز پارٹی ہے ان کے پاس مواد ہوگا، اور ان کے لیے ون ون سچویشن ہے۔ نقصان کس کا؟ پاکستان کی جوڈیشری کا۔ یہ متنازع کس کو بنا رہے ہیں؟ پاکستان کی جوڈیشری کو۔ نقصان کس کا؟ پاکستان کا، پاکستان کے لوگوں کا۔ لیکن یہ اپنے پیٹی پرپزز کے لیے، اپنے پیٹی انٹرسٹ کے لیے، چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے، پاکستان میں جو احتساب ہے اس پروسیس کو روکنے کے لیے، حکومت کو بلیک میل کرنے کے لیے یہ ساری کی ساری انہوں نے کیمپین شروع کی ہے۔ لیکن اور اس کو ہم عدلیہ دباؤ تحریک ہم کہتے ہیں کہ یہ عدلیہ دباؤ تحریک ہے، عدلیہ سے بدلہ لینے کی تحریک ہے۔ وکلاء کی بہت بڑی تعداد نے اس کو ریجیکٹ کر دیا تھا آلریڈی، اور لوگ بھی کوئی اس پہ زیادہ وہ اس کی سپورٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اب آج جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس آصف سعید خان کھوسا نے کیمبرج میں جو یہ بات کہی ہے، ریفرنس کا اختیار ہے بھیجنے کا صدر پاکستان کو، اور وہ جو ریفرنس انہوں نے بھیجا ہے وہ اپنے اختیارات کا استعمال آئین اور قانون کے مطابق کیا ہے۔ اب اس میں جو مواد ہے اس کو ہم ایگزامن کریں گے 14 تاریخ کو، اور صرف ابھی ہم نے اٹارنی جنرل کو بلایا ہے۔ اس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ کیا اس میں ایسا سبسٹنس ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے پوچھا جائے یا کے آغا صاحب سے پوچھا جائے، اور اگر قانون کے مطابق چیزیں ہوئیں تو اس کے مطابق اس کو آگے چلایا جائے گا، وگرنہ ڈیفینیٹلی یہ بند ہو جائے گا۔ آپ اپنی عدلیہ پر اعتماد کریں، ججز فیصلہ یہ کریں گے، حکومت کسی بھی جج کو ریموو نہیں کر سکتی، اس لیے آپ تسلی رکھیں۔ یہ تھا پیغام جسٹس آصف سعید خان کھوسا کا کیمبرج میں پاکستانی قوم کے نام، پاکستانیوں کے نام، کہ اس پر پولیٹکس نہیں ہونی چاہیے۔ واضح طور پر کہہ دیا جسٹس آصف سعید خان کھوسا نے کہ پاکستان کی عدلیہ پر آپ اعتماد کریں، اپنے ججز پر آپ اعتماد کریں، اور انہیں فیصلہ کرنے کا موقع دیں۔